बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। प्रॉपर्टी ड्राइव में खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है जनाब आप लोग खैरियत से होंगे। इस टाइम पे हम बहरिया टाउन पेशावर के बारे में क्विकली कुछ चीज़ें डिस्कस करने लगे हैं। इस वीडियो के अंदर जो मैं चीज़ें डिस्कस करूँगा 3-4 पॉइंट हैं। पहले चीज़ ये है कि बहरिया टाउन पेशावर के अंदर जो कानूनी मसले मसाइल थे वो क्या थे, उनका थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको बता दूँगा। दूसरे नंबर पे यहाँ पे ज़मीन के भी बड़े मसले हैं, वो क्या मसले हैं वो आपके साथ डिस्कस कर लेंगे। तीसरे नंबर पे कि जी रिसेंटली हमने काफ़ी ज़्यादा ये मार्केट में इस वक्त सुना है कि बहरिया टाउन पेशावर आ रहा है, तो वो किस वजह से सुना है, ऐसी क्या बात हुई है। तो और अब फ्यूचर का मैं नहीं बता सकता कि क्या है, लेकिन आप एंड तक वीडियो देखें, आप खुद कंक्लूड कर लीजिएगा। इसमें पहली चीज़ जो मैंने आपको बताई कि इसमें मसले मसाइल जो कानूनी तौर पे आ रहे हैं। बहरिया टाउन पेशावर ने 2019 में अपना जी यहाँ पे ओपनिंग सेरेमनी की थी यहाँ पेशावर के अंदर, और इसके बारे में बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त कैंपेन चलाई थी। लेकिन हुआ ये कि जी 2020 में जो है कुछ पिटिशनर्स ने यहाँ पे पिटीशन दायर कर दी थी अदालत में, और इसमें मसले ये आ रहे थे कि के गवर्नमेंट का जो है के लोकल गवर्नमेंट एक्ट जो है उसके अंदर अमेंडमेंट की बात की जा रही थी। अमेंडमेंट का मकसद ये था कि जो एनओसी अगर आपने सोसाइटी ने हासिल करना है तो उसके लिए जो है आप के एक्ट जो है गवर्नमेंट लोकल गवर्नमेंट एक्ट उसके अंदर अमेंडमेंट होगी, और वो तब्दीली या तरमीम ये होगी कि आप जो है बग़ैर एनओसी के भी आप फॉर्म्स वगैरह बेच सकते हैं। ये एक सबसे बड़ा एक जो चेंज लाने की कोशिश की थी। ये के लोकल जो एक्ट था ये 2013 में अप्रूव हुआ था, और बहरिया टाउन को जी उन्होंने एक जो उस वक्त 2020 में जस्टिस जो वकार सेठ वकार जो मरहूम फौत हो चुके हैं, उन्होंने जी बाकायदा इसमें उनकी अदालत में ये केस आया था, और इसमें बहरिया टाउन के मलिक रियाज जो हैं सीईओ, उनको जी फ़रीक बनाया गया था। बहरहाल इसके अंदर जी क्लेम ये किया जा रहा था कि ये बग़ैर एनओसी के ये फॉर्म्स बेचेंगे, और इसके साथ साथ जो के लोकल गवर्नमेंट एक्ट था इसके अंदर अमेंडमेंट की जा रही है जो कि सिर्फ बेनिफिट देना चाह रही है बहरिया टाउन को। तो ये एक मसले मसाइल थे जो लिटिगेशन अभी भी इनकी चल रही है, इनके केस मुख्तलिफ नौइयत के चल रहे हैं, तो इस वजह से ये डिले हुआ। दूसरी जो चीज़ आ रही थी कि आपका जी हाँ ज़मीन के मसले मैंने जैसे बताया, पेशावर शहर के अगर आप रहने वाले हैं या के हैं, अगर आपने पेशावर विज़िट किया आपको बहुत अच्छे से आइडिया होगा कि वहाँ पेशावर शहर के अंदर कोई 1 इंच जगह भी आपको नज़र नहीं आएगी कि इस तरह की कोई सोसाइटी लॉन्च करें। बहरिया टाउन का जो हमने जो सुना है वो 50,000 से 1 लाख कनाल के दरमियान इतने रकबे पे वो सोसाइटी को लॉन्च करने जा रहे हैं। इस टाइम पे ज़मीन की जो बड़े मसले चल रहे हैं। रिसेंटली वारसक रोड जो है वहाँ पे किसानों ने बड़ा एहतजाज किया। उन्होंने कहा जी हमसे ज़बरदस्ती हमारी ज़मीनें ज़रूरी ज़मीनें के साथ उन्होंने कहा हमसे हमारी ज़मीनें ज़बरदस्ती उठाई जा रही हैं, ली जा रही हैं, और उन्होंने बहरिया टाउन का नाम लिया था बीच में। मैं यहाँ पे बहरिया टाउन को किसी उसमें इन्वॉल्व नहीं कर रहा कि उन्होंने किया है गलती है या वो इन्वॉल्व है, लेकिन ये एहतजाज करने वाले किसानों ने इस चीज़ को सबके सामने प्रोटेस्ट के दौरान लेके आए कि जी ये मलिक रियाज और ये बहरिया टाउन जो है उनकी ज़मीनें हथिया रहे हैं और ये हालात बन रहे हैं। तो रियलिटी क्या है ये तो डेफिनेटली जो भी होंगे उनको चेक करना चाहिए गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ को। तो वाटसक रोड के पास जी ज़रूरी रकबा है, टाइप ऑफ लैंड बहुत अच्छी है जी उधर, अगर आपने वो जगह देखी हो तो। लेकिन वहाँ पे वो इतनी बड़ी जगह नहीं है कि वो 50,000 से 1 लाख कनाल जो है ना, आप समझ लें कोई सोसाइटी के लिए वहाँ मिल जाएगी। देन चारसदा रोड पे जी ठीक ठाक रकबा है जो कि बहरिया टाउन पेशावर के लिए जो कहा जा रहा है वहाँ पे भी परचेजिंग, लेकिन दोनों अलग अलग जगहों पे आप समझे हैं। तो ये एक अभी भी लोगों को कंफर्म नहीं है कि जी कहाँ पे ज़मीन ली जा रही है, कौन सी जगह है जहाँ पे बहरिया टाउन पेशावर को लॉन्च किया जाएगा। सबसे ज़्यादा जो हमने जो प्रोटेस्ट था जिसमें वारसक रोड की जो किसानों ने किया था, उन्होंने सबसे बड़ा प्रोटेस्ट में उनका यही ऑब्जेक्टिव था। वो कहते हैं कि जी हम मरने मिटने को तैयार हैं, हम अपनी ज़मीनें नहीं देंगे, यही हमारे इनकम का ज़रिया है। तो बैरिया टाउन पेशावर में जी हमने देखा ये बड़े मसले मसाइल आ रहे हैं ज़मीन के। अगर बहरिया टाउन कराची रावलपिंडी की हम बात करें तो वहाँ पे जी जो ज़मीनें जिस तरीके से भी उन्होंने हासिल की सोसाइटी के लिए, वहाँ के लोगों का जो रेजिस्टेंस का लेवल था वो नहीं है जो कि के का मिजाज और कल्चरल उसमें देखा जाए तो एक डिफरेंट है यहाँ पे। और इस सब को हम सब अच्छे से जानते हैं जिस तरह रेजिस्टेंस कर सकते हैं, जिस वजह से शायद बहरिया टाउन पेशावर डिले में ही जाया जा रहा है। देन अब जो मैं आपके साथ अगली लास्ट बात शेयर करूँगा कि मार्केट में सब बहुत ज़्यादा ख़बरें क्यों हैं और ऐसे क्या बात हुई है कि जी बहरिया टाउन पेशावर का सब कह रहे हैं कि जी इफ्तिताह होने लगे हैं। बहुत सारे इन्वेस्टर्स जो हैं इस्लामाबाद रावलपिंडी से जो है
نکال رہے ہیں پیسے، تو اور دوسرے مارکیٹ سے بھی، یہ نہیں کہ یہاں سے. تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ اخباروں میں کچھ آیا تھا. جیسے میں نے ایک یہ اخبار کی خبر یہ لگائی ہوئی، جس کے اندر یہ آپ پڑھ سکتے ہیں کہ جی 17 اگست 2021 کو جی بحریہ ٹاؤن پشاور کا افتتاح ہوگا، جس میں فردر میں ڈیٹیل میں آپ کو بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ جو ہے پہلے مرحلے میں فیز 1 کا افتتاح ہوگا، جس میں ایفیڈیوٹ فائل جاری کی جائے گی، جبکہ دوسرے فیز کے اندر بار کوڈ فائل جاری کی جائیں گی اور یہ بینک جو ہے نا جاری کریں گے. تو اب بات یہ ہے کہ یہ وہی باتیں آ جاتی ہیں این او سی اور ان تمام کمپلیکیشن سے بچنے کے لیے جی، کہ کم از کم وہ اپنے فارمز کو بھیج دیں، اس سے کچھ انکم ہوگی تو زمین پرچیز کریں گے، جو کہ ان سوسائٹیوں کا ایک خاصا رہا ہے، ایک بزنس ماڈل ہے، شاید اس کی طرف یہ جا رہے ہیں. بہرحال یہ جو خبر آئی تھی اخبار میں، تو اس کے بعد جو ہے مارکیٹ میں کافی ہلچل مچی تھی. اور آن گراؤنڈ جو ہے اس طرح کا ابھی تک 17 اگست بھی گزر گیا، آج ہم 22 اگست کو بھی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھی گزر گئی ہے اور اس طرح کی کوئی خبر نہیں آئی. سپٹمبر میں میرے خیال سے ان کی کوئی ہیئرنگ ہے ابھی عدالت میں، تو اس کے بعد کافی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ بحریہ ٹاؤن پشاور کے کیا حالات بنتے ہیں. آخری بات جو کنکلوژن کی طرف میں آؤں گا، اس میں اتفاق کرنا نہ کرنا آپ کی اپنی بات ہے، آپ کی اپنی رائے ہے جی، وہ قابل احترام ہے. وہ یہ جناب کہ راولپنڈی اسلام آباد کی جو مارکیٹس ہیں، ریئل اسٹیٹ کی بات کر رہا ہوں، تو اس کے اوپر بحریہ ٹاؤن پشاور کا کوئی اثر ہوگا؟ اسپیشلی ڈی ایچ اے پشاور والے بھی اس کے اوپر کافی نظر جما کے بیٹھے ہیں. تو ڈیفینیٹلی جی بحریہ ٹاؤن اور ڈی ایچ اے کا اگر ہم کمپیریزن کیا جائے تو ڈی ایچ اے سے کہ نیکسٹ لیول پہ بحریہ ٹاؤن آتا ہے ہمیشہ. اور ڈسپائٹ آف دا فیکٹ کہ جی ان کی بہت زیادہ کنٹروورسیز ہوتی ہیں، ان کے بہت زیادہ تنازع کا شکار رہتے ہیں کہ زمین کے مسئلے ہیں، یہ ہیں وہ، لیکن بحریہ ہمیشہ ایک اچھا بزنس کر کے جاتا ہے. تو اسلام آباد راولپنڈی کی جو ریئل اسٹیٹ انڈسٹری ہے یا مارکیٹ ہے، اس کے اندر کے پی کے سے بہت بڑا انویسٹر ہے، آپ کا ہزارہ سے آپ کا جو پشاور اور مردان سوات اور اس سائڈ کے جتنے بھی لوگ ہیں، ان کے بہت بڑا انویسٹمنٹ جو ہے نا اور قبائلی علاقوں کا اس میں آتا ہے. تو اسلام آباد میں آتا ہے، پنڈی میں آتا ہے. 2017 کی بات کر لیں، بحریہ ٹاؤن کی بات کر لیں، بحریہ انکلیو کی بات کر لیں، جس پروجیکٹ پہ آپ ہاتھ ڈالیں گے، گلبرگ میں چلے جائیں. تو بتانے کا مقصد ہے ڈیفینیٹلی ابھی یہ سارے پروجیکٹس ایسے ہیں جو کہ اپنی پیک پہ ہیں یا ایک ایسے لیول پہ پہنچے ہیں، بہت سارے جو کہ وہاں سے اب آپ کو ایکسٹرا بہت زیادہ چیز ارن نہیں ہوتی دکھائی دے رہی. تو کیا ہوگا جی، اس کا الٹیمیٹلی پریشر کدھر آئے گا؟ بحریہ ٹاؤن پشاور پہ. لوگ اپنے مارکیٹ سے پیسے کھینچ کے اور وہاں پہ لگائیں گے. بحریہ ٹاؤن پشاور کب آئے گا؟ یہ ایک دم سرپرائز ہوگا جی. یہ ایک دم یہ نہیں ہوگا کہ ابھی آپ کو پتہ چلے گا ایک ہفتے میں تیار ہونے کا وقت مل جائے، چیزیں بیچیں جلدی سے اور آ جائیں ادھر. تو اس میں ٹائم لگے گا اور ہو سکتا ہے یہ سال شاید پورا لگ جائے. یہ میری پریڈکشن یا فور کاسٹ جو حالات دیکھ کے میں بتا رہا ہوں، مجھے لگتا ہے شاید اس سال کے آخر تک یا نیکسٹ ایئر کے بالکل سٹارٹ پہ یہ کہیں پہ سٹارٹ میں یہ لانچ ہو سکتے ہیں. بہرحال یہ چیزیں تو سوسائٹی کو ہی آئیڈیا ہوگا کہ ان کے کیا مسئلے مسائل ہیں. تو یہ بحریہ ٹاؤن پشاور کے جی حالات ہیں اس ٹائم پہ، آن گراؤنڈ کیا حالات چل رہے ہیں. زمین کے مسئلوں کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے یہاں پہ. اس کے علاوہ یہاں پہ جو لیگل مسئلے مسائل ہیں ان کا بھی بتا دیا ہے. اور اس میں اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی اچھی انفارمیشن ہے، لازمی آپ کمنٹ میں جی بتا دیا کریں، تاکہ کیونکہ میرے پاس ضروری نہیں ہر چیز میں نے دیکھی ہو. اور یہ جو خبر ہے یہ جی میں نے اخبار سے ہی نکالی ہے، تاکہ آپ لوگوں کو اس کو میں کنفرم کر دوں کہ جی میرے پاس یہ اوتھینٹک ذریعے سے مجھے پتہ چلا. بہت شکریہ جی، السلام علیکم.